तो 3 तारीख को वकील ने कैंडिडेट के बिहाफ पे पिटीशन दायर की, जिसको काफी बहस के बाद, काफी केस लॉज मांगने के बाद आखिरकार चीफ कोर्ट ने इसको अलाउ किया और नोटिसेस किए। और उसके बाद वाज़े तौर पे, ये मैं आखिरी पैरा पढ़ रहा हूं आपको चीफ कोर्ट कि जिसमें चीफ कोर्ट कहते हैं कि पुट अप ऑन 16/1/2024 के 16 की डेट को डेट दी गई। इन द मीन टाइम द रिस्पोंडेंट नंबर 1 इलेक्शन कमीशन इज हेयर बाय restrained from disposing of the matter announcement of judgment pending before him till the next date of hearing। चीफ कोर्ट ने रोक दिया, ठीक हो गया, चीफ कोर्ट ने रोक दिया। 4 को आज सुबह हमारे वकला गए, वकला को दाखिल नहीं होने दिया, क्योंकि बड़ा लाजमी है ना ये री इलेक्शन कराने, बहुत, क्योंकि बड़ी सख्त डायरेक्शन है। मतलब पता नहीं रियासत का नुकसान हो जाएगा, कहीं पे अगर अदल हो गया, इंसाफ हो गया, तबाही मच जाएगी, पता नहीं क्या लॉ एंड ऑर्डर की सूरत हो। शिकस्त नहीं खानी ना हमने शिकस्त नहीं खानी। हमने अपने लोगों को ये बताना है कि लोगों की कोई हैसियत नहीं है, ये कीड़े मकोड़े हैं, ये चूंटी जितनी इनकी औकात नहीं है, और हम जो चाहें, हम बादशाह वक्त हैं, हम मुगल आजम हैं, हम चंगेज खान हैं, न किसी कानून की हैसियत है, न किसी आइन की हैसियत है। तो जो डायरेक्शन साहब बहादुर को मिली थी, वकला को भी बाहर निकाला गया जबरदस्ती। फिर इस रिसीविंग से पूरा चीफ इलेक्शन कमिश्नर अटेस्टेड कॉपी रिसीविंग से इनकारी था हमारे वकला के सामने। और जब वकला ने उसको दिया तो उन्होंने जो सबसे बदकिस्मत थी, ठीक है, उठा के ऑर्डर फेंक दिया। और बल्कि जो वकील से मेरी बात हुई, ऑनरेबल जज साहब की शान में भी इसने गुस्ताखी की। तो अब जो कानूनी हमारी जो अंडरस्टैंडिंग है कि इसका जो ऑर्डर है आज का, जो अनाउंस किया है, क्योंकि रिटन ऑर्डर तो नहीं दिए इसने, वो इनफेक्चुअस है, उसकी कोई हैसियत नहीं है, क्योंकि चीफ कोर्ट का ऑलरेडी ऑर्डर है। हम इलेक्शन कमीशन के खिलाफ कंटेम्प्ट मूव कर रहे हैं। सेकंड और थर्डली, मुझे बहुत ज्यादा उम्मीद है इस वक्त अदालत से, चीफ कोर्ट और एपलेट कोर्ट, इसका जो हम चैलेंज करेंगे एपलेट कोर्ट में, इंशाअल्लाह ताला वहां पर इंसाफ होगा, अदल होगा, क्योंकि मुआशरे जो है ना वो अदल और इंसाफ से आगे बढ़ सकते हैं। हमारे जो चेयरमैन पीटीआई इमरान खान साहब, उन्होंने भी अदालतों के ऊपर बहुत ज्यादा भरोसा किया, और उन्होंने यहां तक भी कहा, जब हमारी एक मीटिंग थी, उनको कहा इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में आप जाना, तो उन्होंने कहा नहीं, बल्कि बाहर के एक जर्नलिस्ट ने, बीबीसी वालों ने पूछा, तो उन्होंने कहा मुझे अपने सुप्रीम कोर्ट के ऊपर भरोसा। और हम भी अल्लाह के बाद हमारी जो सुप्रीम एपलेट कोर्ट है और चीफ कोर्ट है, उनके ऊपर पूरा भरोसा कर रहे हैं और इंसाफ का तवक्को कर रहे हैं, क्योंकि हमने, ये मुल्क हमारा, ये रियासत हमारी, ये इदारे हमारे, कोई एक इंडिविजुअल गलती कर रहा है, ज्यादती कर रहा है, या उसमें कोई ग्रुप बन गया जो कर रहे हैं, तो वो उस इदारे के खिलाफ कर रहे हैं और इस कौम के खिलाफ कर रहे हैं, इस मुल्क के खिलाफ कर रहे हैं और इस रियासत के खिलाफ कर रहे हैं। ये याद रखें, देखें कि कोई भी रियासत, कोई भी इदारा अथॉरिटी और पावर के बगैर नहीं चल सकता। डीसी आपने अगर किसी जिले में अपॉइंट किया, उसके पास जब तक फोर्स नहीं है, पावर नहीं है, वो डिसिप्लिन मेंटेन नहीं कर सकता। जब तक आपकी पुलिस के पास पावर नहीं होगी, वो लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन नहीं कर सकता। जुडिशरी के ऑर्डर्स इंप्लीमेंट नहीं होंगे तो रूल ऑफ लॉ नहीं होगा। तो स्टेट के पास अथॉरिटी और पावर होनी चाहिए, लेकिन जब स्टेट और आपके कॉन्स्टिट्यूशनल इदारे वही पावर और वही अथॉरिटी को अब्यूज करते, मिसयूज करते, तो उससे क्या होता है कि लोगों का ट्रस्ट उस इदारे पर, उस कॉन्स्टिट्यूशनल इंस्टीट्यूशन के ऊपर, पुलिस के ऊपर या डीसी के ऊपर, वो ट्रस्ट, भरोसा कमजोर होता है। जब आपका भरोसा कमजोर होता है तो आपकी अथॉरिटी कमजोर होती है, क्योंकि आप हमेशा, हुकूमत ये याद रखिएगा, ये मॉरल अथॉरिटी से होती है। डंडे के जोर पे कोई भी रियासत, कोई भी निजाम लंबा नहीं चल सकता। तो हमारी ये अब एक पॉलिटिकल स्ट्रगल है। और देखें, हमारे बारे में एक बड़ा मशहूर था कि एक फोन कॉल पे हम लोग पार्टियां बदलते हैं।
اور بڑا ایک بدقسمت ہمارا پولیٹیکل چیپٹر رہا ہوا. اور خان صاحب نے ایک بات کی تھی کہ یہ جو ان دو پارٹیز کے اوپر الزام تھا، جو سب سے بڑا الزام وہ لگاتے تھے کہ انہوں نے اخلاقیات تباہ کی. اخلاقیات تباہ کی. یہ یاد رکھیں، دیکھیں کہ ایسٹ انڈیا کمپنی میں جب یہ انگریز تھے، وہ کیا کرتے تھے، جو اپنے دربان ہوتے تھے ان کو اسپیشلی آپ کے مہاراجاؤں کا یا راجوں کا لباس پہنا کے رکھتے تاکہ آپ کا کانفیڈنس شیک ہو اور آپ کو محکومی کا احساس کہ آپ کے جو بڑے ہیں وہ ہمارے باہر گیٹ کے باہر کھڑے ہیں. تو اب یہاں پر جو سردار اور راجوں والی تو نظام اب پاکستان میں نہیں ہے. تو آپ کے جو کوئی بھی پولیٹیکل ریپرزنٹیٹیو ہے وہ اپنے علاقے کا بڑا ہوتا ہے، معزز ہوتا ہے، اور اگر وہ پرنسپل کے اوپر نہ ہو، اپنے کریکٹر کو فالو نہ کرے تو وہ پوری یوتھ کو خراب کر رہا ہو. اس سیاست کو ہم خراب کرتے ہیں کہ جی ہاں سیاست میں منافقت چلتی، حالانکہ چلتی نہیں ہے. ہم نے یہ نظام بنایا. آج یہ جو پوسٹ جتنی بھی پریس کانفرنسز ہیں، اس سے ایک چیز یہ اس وقت تو لوگوں کو پتہ، اس سے پہلے ہارس ٹریڈنگ بھی ہوتی رہی. گلگت بلتستان میں تو اس طرح کا مجھے بڑا افسوس ہے، ہمارے جتنے بھی یہ سارے بھگوڑے ہو گئے، اور ان بھگوڑوں کو تو کوئی پریشر بھی نہیں تھا. جو پنجاب میں یا سندھ میں ہم ہمیشہ کہتے ہیں کہ ہم بڑے تگڑے، عوام تگڑی ہے، غیرت مند ہے، باوقار قوم ہے گلگت بلتستان. لیکن یہ جو انہوں نے کیا، انہوں نے سب کی گردنیں جھکا. تو میں گلگت بلتستان کے عوام کو کہوں گا کہ یہ سب کچھ ہو رہا ہے اصول پہ کھڑا ہونا، ٹھیک ہے، اپنے پرنسپلز پہ کھڑا ہونا. اور ایک جو پرنسپل ہے کہ دیکھیں، میں نے پی ایم ایل این اور پی پی کے اوپر کرٹیک کی، میں ان کو چور سمجھتا ہوں، تو میں کیسے ان کے ساتھ بیٹھ سکتا ہوں اور میں کیسے اپنے اصول سے ہٹ سکتا ہوں. ہاں، میں جس دن سمجھوں گا کہ میرا کام ٹھیک نہیں ہو تو مجھ سے بہتر بندہ ہے کہ مجھے ریزائن کرنا چاہیے پالیٹکس سے. ایٹ لیسٹ میرے بچوں کی تربیت تو صحیح ہوگی کہ مشکل وقت آ گیا تو بھاگنا نہیں ہے. ہم سب اگر بھاگنے والے بنے، کل کو ہماری کوئی جنگ ہو جائے کسی دشمن ملک سے، تو یہ پوری قوم تو بھاگنے والی بنائی ہوئی ہے، زبردستی ڈنڈے کے زور پہ تم پریس کانفرنس کرو. یہ تو آج تک نہیں ہوا، آج سے پہلے تو سب کو بھگایا گیا. تو یہ یاد رکھیں. میں گلگت بلتستان کے سب لوگوں کو کہنا چاہوں گا کہ یہ جو ہماری اسٹرگل ہے، انشاءاللہ تعالی ہم پوری لیگل بیٹل لڑیں گے، قانونی جنگ ہماری ہوگی، اور ہم انشاءاللہ تعالی اس کو قانونی طور پہ، قانونی جو ادارے ہیں، کورٹس ہیں، اس کے اوپر بہترین طریقے سے لڑیں گے. اور یہ اب اصول اور کردار کی جنگ. اور یہ یاد رکھیے، یہ ہم نے ہر حال میں جیتنا. اگر ہم سمجھتے ہیں کہ گلگت بلتستان کو ہم نے ایک معتبر مقام کے اوپر پہنچانا ہے، اور اس کو ہم کسی آگے مستقبل میں ہم دیکھیں کہ یہ ایک ایسا معاشرہ ہو جس کی لوگ مثالیں دیں، تو ہمارے لیے بہت لازمی ہے کہ اب ہم اس کے اوپر تگڑے ہو کے کھڑے رہیں، اور جو مرضی ہو جائے. مجھے کئی لوگ کہتے ہیں کہ تمہارا شاید تا حیات نااہل ہو. میں کہتا ہوں تا حیات نااہل کیا، مجھے زندگی بھر سائیڈ کر دیں، جیل میں بند ہو، لیکن اصول کے اوپر کبھی کمپرومائز نہیں ہوگا. یہ ہماری جو اسٹرگل ہے وہ گلگت بلتستان اور پاکستان کو بہتر کرنے کی ہے، کسی اقتدار کی نہیں ہے. اور اگر اس سفر میں، اس لڑائی میں، مطلب اقتدار تو کیا، اگر ہمیں جیلوں کا بھی سامنا کرنا پڑ گیا، ہم بالکل تیار ہیں. آپ انشاءاللہ تعالی یہ امید رکھیں کہ ہم تگڑے ہو کے کھڑے ہوئے، اور آپ لوگوں نے تگڑا ہونا، کیونکہ اب بہت ہو گیا 75 سال پورا ڈرامہ. مطلب یہ پورا جو پولیٹیکل سسٹم تھا، جو حکومت کا، اقتدار کا، یہ سب ایک میوزیکل چیئر کی. حقیقی طور پہ عوام کی کوئی چوائس ہی نہیں. آج جو پولیٹیکل پورے پاکستان میں ہو رہا ہے وہ کیا ہو رہا ہے کہ عوام اپنی رائے نہ دے، عوام چوز نہ کریں، کہیں عمران خان نہ آ دے. عوام آزاد ہونے چاہیے. عوام بے شک زرداری کو لاتے ہیں، نواز شریف کو لاتے ہیں، ہمیں لاتے ہیں، پی ٹی آئی کو لاتے ہیں، ایم ڈبلیو ایم کو لاتے ہیں، جماعت اسلامی کو لاتے ہیں، جے یو آئی کو لاتے ہیں، ایم کیو. عوام آزاد ہونے چاہیے اپنے فیصلے. پھر تو بات ہوگی کہ یا تو پولیٹیکل سسٹم کا فیلئر ہے، یا ہماری کوئی جو نیشن کی چوائس ہے اس کے اوپر. تو یہاں پہ نہ نیشن کو چوائس کرنے دیا جا رہا ہے، نہ پولیٹیکل پروسیس کو چلنے دیا جا رہا ہے. تو پھر بلیم، الزام کس کے اوپر لگائیں گے؟ اور جب تک انسان، دیکھیں، کوئی بھی معاشرہ غلطی نہیں کرتا، وہ سیکھتا نہیں ہے. عوام کا آج تک کوئی فیصلہ ہی نہیں ہوا تو عوام 75 سال میں سیکھے گی کیا؟ اب امریکہ جو عظیم تر بنا تھا، پہلے 70-75 سال تو خانہ جنگی رہی، اور جب وہ ایز اے قوم انہوں نے غلطیاں کی اور ان کی میموری اسٹرانگ ہوتی گئی،
उनके फैसले स्ट्रांग होते गए, अच्छे फिर बेहतर फैसले हो गए, और लोग जो होते हैं ना फिर जो फायदेमंद नहीं है, जो अच्छे लोग नहीं है मुल्क और कौम के लिए, वो साइड होते जाते, और कौम फिर उन्हीं लोगों को साथ लेके चलती है, लीडर को जो लीडरशिप के क्वालिटी है। यहाँ पे बाजू पकड़ के कल का चोर आज रेड कारपेट पे आ रहा है, मतलब ये कैसे हो सकता है? और उस कौम का मोरल क्या होगा, उस कौम की खुद एतमादी का क्या हाल होगा जहां पर इस तरह का एक मंजरनामा होगा। तो इंशाअल्लाह ताला हम खड़े हैं और इमरान खान साहब खड़े हैं। ये जो सफर है ये पाकिस्तान के लिए, इसमें जो भी कुर्बानियां देनी पड़ेंगी हम तैयार हैं। आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया। अच्छा खालिद साहब